बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज़ आ रही सब लोगों को? जी ओके। जी आ रही। डेवलपमेंट कम्युनिकेशंस नेटवर्क डेवकॉम पाकिस्तान की तरफ से मैं हूं मुनीर अहमद, और आज हम बात कर रहे होंगे द जिनेवा रोड मैप फॉर क्लाइमेट रेजिलिएंट पाकिस्तान। 9 जनवरी को इसके हवाले से एक मीटिंग हुई थी जिनेवा में। यूएन की पहली ऐसी कोई कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें किसी कंट्री ने होस्ट किया, और उसके लिए फंड्स इकट्ठा करने के लिए। तो एक बहुत इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस थी, और कुछ $10 बिलियन की कमिटमेंट्स भी आई हैं। और ये हम जानते हैं कि सारी कमिटमेंट्स कभी भी पूरी नहीं होती। और अगर इससे पहले जो डोनर कॉन्फ्रेंसेस पाकिस्तान के लिए या किसी के लिए भी हुई, तो 10-12% से ऊपर जो है, या 15% से ऊपर जो है मैच्योर नहीं हुई कमिटमेंट्स। हमें उम्मीद तो करनी चाहिए, जैसे कि हम हमेशा से बहुत ऑप्टिमिस्ट होते हैं ऐसी कॉन्फ्रेंसेस से, लेकिन बहुत ज़्यादा हमें शायद उम्मीद भी नहीं रखनी चाहिए, और कोई अपने डोमेस्टिक ऐसे इक़दाम ज़रूर करने चाहिए जो हमारे लिए जिनको लेके हम चल सकें। आज हम इसी हवाले से बात करना चाहते हैं कि रोड मैप क्या हो सकता है। एक तो फ्रेमवर्क रिकवरी और रिहैबिलिटेशन का जो यूएन कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया, एक तो वो हमारे लिए मशअल राह कह लें, या एक हमारे लिए गाइडेंस के लिए मौजूद है। लेकिन क्या उस रोड मैप को एज इट इज़ हम लेके चलें? जैसे हमारी जो पहली जो हमारी माजी की रिवायात हैं, we have seen like we could not implement all the recovery and rehabilitation। और जैसे एरा का भी एक मिसाल हमारे पास मौजूद है, और उसमें कोई 3-4 साल में वो हमने रिकवरी करनी थी, और उसको बहुत वक्त लग गया। और अभी भी ये सूरत हाल वहाँ पे नज़र आती है कि हम कहीं खड़े हुए नजर नहीं आते, और अभी बहुत सारा काम लोग शिकायत करते हैं। और दूसरी जो पैसों आगे पीछे हो जाते हैं, वो भी हमारे लिए एक सूरत हाल है। तो इस ऐसे ही हमने कहा कि जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, प्रैक्टिशनर्स हैं, वो इकट्ठे हों और कोई इसके ऊपर बात की जा सके कि हमें कैसे इस मसले को लेके आगे चलना है, और ये कमिटमेंट्स मैच्योर करने के लिए सिविल सोसाइटी का रोल क्या हो सकता है। तो इस पे बात करने के लिए आज हमने कुछ दोस्तों को दावत दी है। डॉक्टर अपने अली तौकीर शेख साहब इज़ अ वेल नोन क्लाइमेट एंड वाटर एक्सपर्ट, और सच्ची सी बात है कि अगर हमने कुछ थोड़ा बहुत सीखा है तो 2-3 लोग हैं, उनमें से एक अली तौकीर शेख साहब हैं, और इनका बहुत कंट्रीब्यूशन है। और इनका अपना एक विजन है, जो ये हमारे साथ डॉन के अंदर जो कॉलम्स होते हैं उनमें भी शेयर करते रहते हैं। और दूसरा ये है कि कभी कभार हमें इनके साथ मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे भी बैठने का इत्तेफाक होता है। तो हम चाहेंगे, एक तो अली तौकीर शेख साहब जो हैं, ही विल बी आवर की नोट स्पीकर। कोई 15-20 मिनट जो हैं वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे सामने रखेंगे। देन वी हैव Dr. Zainab Ahmed. Dr. Zainab Ahmed is the assistant professor at Lahore Garrison University. She is teaching there international relations and has like a good insight on the development issues as well. Then we have economists from PIDE, Pakistan Institute of Development and Economics, Dr. Khalid Mahmood Sahab, उनसे भी। और फिर हमारे पास अपने एडवोकेसी एंड कम्युनिकेशन एक्सपर्ट ज़हरा खालिद भी हैं, हम उनसे भी। तो ये हमारे पैनलिस्ट हैं आज के। और उसके बाद दिस हाउस विल बी ओपन फॉर एवरीवन। आप इसके ऊपर कमेंट भी कर सकते हैं ब्रीफली, कोई सवाल हों या कोई कंसर्न्स हैं उनको भी आप रेस कर सकते हैं। अली तौकीर शेख साहब, आपसे इब्तिदा करते हैं।
کہ یہ جو کلائمیٹ ریزیلینٹ پاکستان کی ہم لوگ اس کے بارے میں بہت وقت سے بات کر رہے ہیں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کے ساتھ مل کر کلائمیٹ مین سٹریمنگ کا کام ہم نے 22 مئی 2007 کو شروع کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ آئیڈیا آپ کے پاس لے کے آیا اور یو ویری کائنڈلی سپورٹڈ دی آئیڈیا. دیٹ واز دی بگننگ آف دی مین سٹریمنگ آف کلائمیٹ چینج ان پاکستان. وہاں سے لے کے اب تک ہم نے کیا سیکھا ہے، اور فلڈز کے بعد ہماری جو ڈیولپمنٹ پیراڈائم ہے وہ کیا ہونی چاہیے. واٹ کوڈ بی دی ایسینشلز آف دی کلائمیٹ ریزیلینٹ پاکستان. گو اہیڈ علی توفیق شیخ صاحب. بہت شکریہ منیر صاحب، بہت شکریہ کہ آپ ایسے سیمینار اتنے امپورٹنٹ ایشوز پہ کرتے رہتے ہیں اور لوگوں کو سینسٹائز کرتے ہیں، اویئر کرتے ہیں. I have benefited from these seminars and I'll benefit again today as I've done before. میں صرف 2-3 باتیں کرنا چاہتا ہوں، مگر جب آپ بات کر رہے تھے کمیونیکیشن والی تو مین ٹاپک کی طرف آتے ہیں. ایک یہ ہے کہ جی ٹرین پہ لاہور سے کراچی جا رہی تھی، تو جب سکھر میں ٹرین رکی تو وہ فٹ پاتھ پہ اس سے سن رہی تھی، تو اس نے ٹھیک ہے جی گاڑی چلائے، مگر اس نے کہا تو وہ اماں کو وہ چیز نہیں ملی، تو وہ اس کے پاس جو گارڈ تھا اس کے پاس اور کہا اماں کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ اس نے کہا پتر میرا ایک روپیہ گر گیا وہ میں ڈھونڈ رہی ہوں. تو اس نے کہا کتنے؟ تو اس نے کہا ملتان کے اسٹیشن پہ. تو اگر آپ کا روپیہ ملتان کے اسٹیشن پہ گرا ہے تو آپ ساری عمر سکھر میں رہیں تو وہ آپ کو نہیں ملے گا. ایک چیز میں نے چیز یہ کہ جی اگر میری میں آنکھ ہو تو اس میں جتنے مرضی پیسے ڈالتا رہوں وہ جیب کا. تو دوسرا جو میں نے آپ کو دینا ہے کہ وہ ہماری جیب میں کچھ سوراخ ہے. تو اچھا علی توقیر شیخ صاحب، آپ کی آواز جو ہے وہ بہت مفل سی آ رہی ہے اور کٹ کٹ کے آ رہی ہے. آپ کی آواز کٹنی نہیں چاہیے. اب بہتر ہے؟ جی جی اب بہتر ہے. چلے تو یہ 2 میسیجز ہیں جو میں اگلے 5-10 منٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جی آپ نے جنیوا کا ذکر کیا ہے، تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جی کہ جو گریوٹی آف دی چیلنج ہے وہ ہمیں کلیئر ہونی چاہیے. آپ کا نقصان ہوا تھا 30 بلین. جی آپ نے کہا انٹرنیشنل کمیونٹی 16 بلین دے دے تو ہماری ایمرجنسی ریلیف ہو جائے گی، اور یہ ایمرجنسی ریلیف تھی، اس میں ریزیلینٹ ڈیولپمنٹ کا کوئی ذکر نہیں تھا. گرچہ ان کا جو ڈاکومنٹ ہے اس میں ریزیلینس کا بہت ذکر ہے. جی جی اور جو کمٹمنٹس آئی ہیں، اگر اس میں سے ملٹی لیٹرل ڈیولپمنٹ کے جو لونز ہوتے ہیں ورلڈ بینک کے، اے ڈی بی کے، شنگھائی والے کے یا اسلامک بینک کے، وہ اگر نکال دیں تو باقی تقریباً $1 بلین کے ارد گرد ہے جو بائی لیٹرلز نے کمٹ کیا ہے، یو کے، یو ایس، جرمنی، ایسے لوگوں نے. اور مجھے نہیں معلوم کہ اس میں سے کتنی پرائر کمٹمنٹس تھیں اور کتنی نئی کمٹمنٹس ہیں. تو کلائمیٹ چینج فائنینس میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے نیو اینڈ ایڈیشنل فائنینسنگ، کیونکہ اکثر جو ڈونرز ہیں، ویسٹ کے ڈونرز جو ہیں، جب وہ اپنے فائنینشیل کنٹریبیوشن ڈیولپنگ کنٹریز کرتے ہیں تو وہ ڈبل کاؤنٹنگ کرتے ہیں، ری کاؤنٹنگ کرتے ہیں، اور وہی چیز 4 طرح سے ڈفرنٹ طرح سے کاؤنٹ کی جا رہی ہوتی ہے. تو اس کو کٹ کرنے کے لیے جو ٹرم یوز ہوتی ہے وہ نیو اینڈ ایڈیشنل ریسورسز کی ہوتی ہے. تو وی اسٹل نیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ واٹ از دی ایڈیشنل اینڈ نیو ریسورسز، نیو اینڈ ایڈیشنل کمٹمنٹس جو آن کو پہلے نیگوشیٹڈ یا کمیونیکیٹڈ نہیں تھیں، جو ایگزسٹنگ کمٹمنٹس کو ری پرپز نہیں کر رہے یا ری پیکج نہیں کر رہے یا ڈبل کاؤنٹنگ نہیں کر رہے. بٹ فار اے مومنٹ اگر آپ 100% ازیوم کر لیں کہ جی نئی کمٹمنٹ ہے، اور آپ یہ بھی ازیوم کر لیں کہ
10 बिलियन नहीं 20 बिलियन डॉलर की कमिटमेंट है। तो वो जो मेरी एग्जांपल्स हैं जो मैंने आपको दी थी कि सखर के प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना रुपया ना ढूंढे, मुल्तान में जाएं जहाँ पे गुम हुआ था, और दूसरी मैंने कही थी कि अगर आपके जेब में सुराख है तो वो पहले बंद करें, अदरवाइज जेब में कुछ नहीं जाएगा। तो मैं इन दो चीजों की तरफ आता हूँ कि जो पैसों की कमिटमेंट है वो हम अभी तक सखर के स्टेशन पे हैं। पहले मैं आपको मुल्तान लेके जाना चाहता हूँ, और आप सब इस फील्ड में काम करते हैं, मुझे ज्यादा जोर लगाने की नहीं होगी। तो पहला पॉइंट यह है कि हमारा जो नुकसान है वो लोकल लेवल पे होता है। No amount of top-down commitments and top-down planning and top-down expenditures will help us reduce local level vulnerability. और वो लोकल गवर्नमेंट का फंक्शन है। सिर्फ उसको पता है कि इस सड़क पे से स्टॉर्म चैनल गुजरता था, उसको रिवाइव करने की जरूरत है अगर हमने फ्लड पे कंट्रोल करना है। सड़क वाइडनिंग के साथ में भी ट्रैफिक मैनेज हो जाएगी, मगर फ्लड का मसला खड़ा हो जाएगा। सिर्फ हमारे नाज़िम को पता होगा या उसके काउंसलर्स को पता होगा, बेशक उनका स्किल सेट बहुत कम हो, बेशक हमारे घर में जो कुक या ड्राइवर काम करता है वो लोकल लेवल पर जो है वो काउंसलर हो, मगर उसको पता होगा कि कौन सी कम्युनिटी लो लाइंग एरिया में रहती है तो उसको इवैक्यूएट करने की जरूरत होगी। हमें अपनी पीएचडी के बावजूद और 25 साल की गवर्नमेंट में सेक्रेटरी की सर्विस के बावजूद इन चीजों का बिल्कुल ना पता है, ना पता चलेगा। और ना जीसीएफ को इस चीज का पता है, ना डिफर्ड को इस चीज का पता है, ना एडीबी या वर्ल्ड बैंक को इन चीजों का पता है। उसका अगर किसी को पता होगा तो इन्हीं लोगों का होगा। तो जो कहते हैं कि उनका स्किल सेट नहीं है वो सब गलत कहते हैं। जो स्किल्स हमें वहां पे चाहिए, जो कैपेसिटीज चाहिए, जो कॉम्पिटेंसी चाहिए वो एग्जिस्ट करती हैं। देयर इज अ ट्रस्ट डेफिसिट, और ट्रस्ट डेफिसिट में सेल्फिश मोटिवेशन है। अगर मेरे पास रिसोर्सेज हैं तो मैं हमेशा कहूंगा बाकी लोग करप्ट हैं, उनकी कैपेसिटी नहीं है, उनको ट्रांसफर ना करें, मेरे पास करें। तो ये एक इशू रिजॉल्व करने की जरूरत है अगर आपने लोकल लेवल पे अपनी क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी को कवर करना है। अच्छा, उसके बाद मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ कि आपकी जेब में जो सुराख है वो क्या है। पहले आप ये देखिए कि आपका नुकसान क्या हुआ है, उसके मुताबिक आपको पता चलेगा कि आपने क्या करना है। जो 30 बिलियन का गवर्नमेंट ने एस्टिमेट दिया उसमें वर्ल्ड बैंक, एडीबी, ईयू एंड यूएन एजेंसीज शामिल थी जो प्लानिंग कमीशन के साथ काम कर रही थी। तो ये मेरा डेटा नहीं है। वो ये कहती हैं कि 19 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है लोगों की हाउसिंग में, प्राइवेट हाउसिंग। वो कच्ची बस्ती होगी बलूचिस्तान में, वो किसी का कच्चा टूटा फूटा घर होगा सदर्न पंजाब में, या सिंध के डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पे पानी खड़ा हुआ, या केपी में जहां जहां फ्लड गया। 19 बिलियन। अच्छा, इन अदर वर्ड्स, अगर यही फ्लड हमारे इस्लामाबाद में आता तो जहाँ पे मेरा घर है या आपका घर है या आपके लिसने सुनने वालों का घर है, शायद वो पूरा डिमोलिश ना होता, शायद सिर्फ ग्राउंड फ्लोर के अंदर पानी आता। शायद जो मैं कह रहा हूँ वो ये कह रहा हूँ कि अगर हमने लैंड यूज प्लानिंग की हो, अगर हमने हाउसिंग की टेक्नोलॉजी सही तरह से पॉपुलराइज की हो उनके साथ, और जो सब्सिडीज हम अर्बन एरियाज में देते हैं देने की बजाय हमने उनको दी होती, तो ये 19 बिलियन डॉलर का जो नुकसान है हाउसिंग का, और वो भी पुअर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी का, वो ना होता। इसमें क्या कसूर है? गवर्नमेंट का कसूर है। नंबर वन, उन्होंने लोकल गवर्नमेंट कभी नहीं बनाई। नंबर टू, जो हमारी इंजीनियरिंग कम्युनिटी है, इंजीनियरिंग काउंसिल है, पाकिस्तान इंस्टीट्यूशन ऑफ वो है, हाउसिंग सोसाइटीज वाले लोग हैं, उनको गाइडलाइंस आपने भी दी नहीं है कि आप उस इन्फोर्स करना तो दूर की बात है कि घर के स्टैंडर्ड्स क्या होंगे, उसकी प्लिंथ कितनी हाई होनी चाहिए, कम से कम फाउंडेशन। और उसके लिए कभी हमने उनको इंटरनेशनल फाइनेंस प्रोवाइड करने की नहीं कोशिश की। फॉर एग्जाम्पल, अगर बिस्प के थ्रू हमने कैश डिस्पर्समेंट की है तो हमने मीडिया की तस्वीरों के लिए, लोगों की ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए कि पानी, दवाई, इस किस्म की चीजें ले सकें, मगर उनकी लाइफ, उनके घरों की क्वालिटी को स्ट्रेंथन करने के लिए बिस्प के थ्रू उनको ट्रांसफर जा सकती थी, अभी भी जा सकती है अगर आपकी वो प्रायोरिटी हो तो
ہمارا جو ٹارگٹ بنتا ہے وہ یہ ہے کہ $19 بلین کا جو ہمارا نقصان ہوا ہے وہ ہماری نیگلیجنس کی وجہ سے ہوا ہے. کلائمیٹ چینج واز اے تھریٹ ملٹی پلائر, اس نے اس کو ایکسینچویٹ کیا ہے. اور حالانکہ یہ بارشیں بہت انیوژلی ہائی تھی بہت سارے ایریاز میں, مگر پھر بھی ہم اس ایکسپینڈیچر کو بہت کم کر سکتے تھے. دوسرا نقصان ہوا ہے $12 بلین کا کراپس کا. بھائی ہمیں کس حکیم نے کہا تھا کہ سدرن پنجاب میں کاٹن لگائیں؟ کسی بھی بارش کے ساتھ کراپس کا نقصان ہو سکتا ہے, مگر ہمارے اتنے سارے جو ایگریکلچر کے انسٹیٹیوشنز ہیں, GCISC ہے اور PARC ہے اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس ہیں اور فوڈ کے ڈپارٹمنٹس ہیں, اور وہ آ کے یہاں پہ کام کرتے ہیں. ان کا کام ہے کہ ہمیں بتلائیں کہ کراپنگ پیٹرن کو کیسے ہم چینج کریں کہ مانسون اپنا پیٹرن چینج کر رہا ہے. فارمر جو ہے وہ گندم کو چھوڑ کے اب وہ گنا لگاتا ہے, شوگر کین لگاتا ہے, کیونکہ اس کی ریزیلینس رین فال کو زیادہ ہے. اس نے اپنی سروائیول کے لیے, حالانکہ شوگر کین ہماری سوسائٹی میں اس کے بارے میں کوشچن ہے کہ واٹر انٹینسو ہے نا, تو ہم واٹر اسکیرس کنٹری ہیں. سو دوسرا جو ہے وہ ہم اپنے اس نقصان کو کرٹیل کرنے کے لیے ہمیں ایگریکلچر کے کلائمیٹ سمارٹ کراپنگ پیٹرن کو پروموٹ کرنا ہے اگر ہم نے اپنے نقصان کو بچانا ہے. میں ایک دو نقصانوں کا اور ذکر کرتا ہوں تاکہ میں اپنے ٹائم سے زیادہ ایکسیڈ نہ کروں. 9.5 بلین سے $10 بلین کا نقصان ہے جو گورنمنٹ کے انفراسٹرکچر کا نقصان ہے, جن کی سڑکیں ٹوٹی ہیں, جن کے برج ٹوٹے ہیں, جن کے پاور ہاؤس بہ گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو انجینئرنگ کے سٹینڈرڈز ہیں وہ آرکیک ہے, انگریز کے زمانے سے ہم نے ان کو کلائمیٹ سمارٹ کیا ہی نہیں ہے. ابھی بھی اگر وہ ریوائز نہیں کرتے اور ابھی بھی آپ کے پاس $10 بلین یا $20 بلین آ جاتے ہیں, تو اگر آپ نے انہی سٹینڈرڈز کے ساتھ بلڈ کیا تو آپ کی جیب میں سوراخ تو رہے گا, آپ کی ولنریبلٹی کم نہیں ہوگی اس کے ساتھ. تو اس وقت جو گورنمنٹ کا انفراسٹرکچر ہے بوتھ اربن اینڈ رورل جن کا نقصان ہوا ہے, ان کے انجینئرنگ سٹینڈرڈز کو کلائمیٹ سمارٹ کرنا زیادہ کریٹیکل ہے. تاکہ یہ دیکھیے, یہ ارتھکویک کے بعد بھی جب سکول گرے تھے تو جب بچے مرے تھے تو ہم نے کوئی انویسٹیگیشن نہیں کی تھی کہ یہ سکول کیوں گرے, ان کا سٹینڈرڈز اتنے پور کیوں ہیں, اتنے بچے کیوں مرے ہیں. کسی بھی اور ملک میں مرتے ہیں تو جیسے پشاور میں جو APS اسکول میں ذبح خانہ بنا تھا بچوں کی طرح, قوم کا دل ہل جانا چاہیے تھا, مگر ہم نے اس کرپشن کو کور اپ کیا, ہم نے اس کو کبھی انویسٹیگیٹ نہیں کیا. اسی طرح یہ جو کرپشن ہے, اور یہ کرپشن صرف کھانا پینا یا پلفریج نہیں ہوتی, غلط سٹینڈرڈز کا استعمال بھی ہوتا ہے, غلط مٹیریل کا یوز بھی ہے, غلط کوالٹی سٹینڈرڈز بھی ہیں, غلط لوکیشن سلیکشن بھی ہے. یہ انکمپیٹنس اور مس مینجمنٹ اس میں انکلوڈ ہوتی ہے. تو اس چیز کے بارے میں ہم ویری کلیئر کہ گورنمنٹ کے کنسٹرکشن کے سٹینڈرڈز کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے, ریوائز کرنے کی ضرورت ہے, ان کو انٹرنیشنل بینچ مارکس پہ لانے کی ضرورت ہے. اگر ہم لے کر آ جاتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں $10 بلین نہیں چاہیے, وہ ہم 10-20-50 ملین کے ساتھ اپنی ایگزسٹنگ کیپیسٹیز اور کمپیٹنسیز میں کر سکتے ہیں. اس وقت وہ کیپیسٹیز ایگزسٹ کرتی ہیں مگر ہم کو یوٹیلائز نہیں کر رہے. اور اسی چیز کی ایکسٹینشن ہے کہ اگر $150 ملین کے جو ہیں 150 ملین کے ہاسپٹلز تباہ ہو گئے ہیں, یا 700 ملین کے جو 800 ملین کے اگر 777 ملین کہ اگر سکول تباہ ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ سکول بلڈنگ میں زیادہ کرپشن ہے, اس کے سٹینڈرڈز کو قوم کا فیوچر سب سے پہلے اٹینڈ کرنا چاہیے. یہ ہاسپٹل سے بھی زیادہ ہیں. اور یہ ریلیٹو ٹرمز میں جب انٹرنیشنل سروے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں نا کہ جوڈیشری زیادہ کرپٹ ہے یا پولیس زیادہ کرپٹ ہے, یہ تو ایک پرسیپشن سروے ہوتا ہے, آپ کو بہت زیادہ اس میں ایکوریٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو پرسیپشن سروے یہ بتلاتا ہے ڈیٹا دیکھ کے کہ ایجوکیشن سیکٹر میں ہیلتھ سیکٹر سے زیادہ کرپشن ہے, ورنہ ان کے اتنے زیادہ نقصان, اتنے زیادہ اسکول نہ گریں. وہ سمجھتے ہیں کہ غریبوں کے بچے پڑھتے ہیں, امیروں کے بچے تو سٹی اسکول میں چلے جاتے ہیں. میں واپس آتا ہوں اپنی بات کے اوپر. پہلا پوائنٹ سر جو میں نے کیا
کہ پلیز ہمارا روپیہ ملتان میں گم ہوا ہے، ملتان میں ڈھونڈیں، سکھر میں ڈھونڈیں. ہماری جو ولنریبلٹی ہے وہ اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، کوئٹہ، پشاور میں نہیں ہے، جو پروونشل ہیڈ کوارٹرز میں نہیں ہے، نیشنل ہیڈ کوارٹر میں نہیں ہے. کوئی انٹرنیشنل فائنانس جو آتا ہے وہ ان 3 جگہ پہ خرچ کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ جو اس کے زیادہ ڈیزرونگ بینیفیشریز لوکل لیول گورنمنٹ کے اوپر ہیں، نہ وہاں پہ کرپشن کا ایشو ہوگا، نہ انکمپٹنس کا ایشو ہوگا. اگر وہ ہیں تو اپنی کمپٹنس کے ساتھ آپ سسٹم مانیٹرنگ کے، ویلیویشن کے بنائیں تاکہ وہ کرپشن نہ ہو. آپ بہت کمپٹنٹ لوگ ہیں، آپ نے کئی ٹریلین خرچ کیے ہیں پچھلے 50-70 سال میں، تو آپ ہمیں وہ سسٹم دیں بجائے اس کے کہ اس کی پائپ کو کاٹ دیں کہ جی یہ لوگ انکمپیٹنٹ ہے، نہیں ہو سکتا. تو لوکل گورنمنٹ اس سولوشن نمبر 1. جب تک وہ نہیں ہوگی آپ آگے نہیں چلیں گے. اور دوسری چیز جو میں نے سٹینڈرڈز کی بات کی تھی آپ کے ساتھ، ان سٹینڈرڈز کے بغیر ہم بالکل آگے نہیں چل سکتے. اگلی دفعہ کوئی آپ کو ابھی بھی پیسے نہیں ملے بائی دی وے، اگلی دفعہ آپ کو اتنے بھی نہیں ملیں گے. ہماری مزری اور فرسٹریشن بہت بڑھتی جا رہی ہے. ابھی آج کے پیپرز میں یہ خبر تھی کہ اسی IMF نے جہاں پہ سری لنکا میں ڈیفالٹ ہو رہا تھا تو انہوں نے اس کی ملٹری کے سائز کو 50% کم کرنے کی ڈیمانڈ لگائی ہے، اور 35% کو ابھی کر دیا اس فسکل ایئر میں. 2 لاکھ سے 60 لاکھ نکال دیں آپ. تو ان چیزوں کا جو رزلٹ نکلے گا اسی لائف سٹائل کے ساتھ اگر ہم رہتے ہیں، اور اس لائف سٹائل میں جو جیب میں ہمارا سراغ ہے وہ کلائمیٹ چینج والا ہے. باقی چیزوں کا لوگوں کو بہت پتہ، اس کی ڈیبیٹ ہوتی رہتی ہے. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جیب کا سراغ ہے، بہت ڈیمیج ہوتا ہے، یہ کرٹیل کرنا ہے. کوئی انٹرنیشنل اسسٹنس نہیں آئے گی، کوئی انٹرنیشنل ہیلپ نہیں آئے گی، کوئی ہیومینیٹیرین اسسٹنس نہیں آئے گی. وہ بالکل ایک ٹوکنزم رہ گیا ہے پریس میں خبریں دینے کے لیے کہ جی آپ کو 10-20-50 ملین آ رہے ہیں، اور وہ آتے آتے جو اس میں ریالٹی میں آتا ہے وہ بھی آپ نے اشارہ کیا تھا کہ بڑی اسمال پرسنٹیج ہوتی ہے. تو میری سر یہ صرف 2 سبمیشن تھی. بہت شکریہ صاحب. بہت شکریہ علی توقیر شیخ صاحب. ڈیفینیٹلی ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں پر ہمارے جو لیکوناس ہیں وہ کیسے دور ہو سکتے ہیں. اب میں ریکویسٹ کروں گا خالد عمران، ڈاکٹر عمران خالد علی توقیر شیخ صاحب آپ سے میرے خیال کوئی سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی ڈاکٹر عمران خالد. جی السلام علیکم. ویری کوئکلی، ایک تو میں وہ اپریشیٹ کر رہا تھا شیخ صاحب کا وہ کلیپنگ کا، میں نے وہ کیا تھا بیکاز اٹ واز جو اسٹینڈرڈس کی بات ہے وہ ہم اس پہ بھول جاتے ہیں. اب اگر اس کو میں صرف یہی جاننا چاہوں گا کہ اگر اب اس کو آپ نے آگے لے کے جانا ہے شیخ صاحب، تو you've got the Pakistan Engineering Council, you've got Pakistan Standards and Quality Control Authority, فیڈرل لیول پہ کچھ انسٹیٹیوشنز ہیں. اب یہ آئی تھنک ڈیولوشن کے بعد یہ پروونسز کو فال کرے گا، وہاں پہ یہ چیز ہوگی. تو اگر ہم اس اسٹینڈرڈس کی بات کریں تو ہاؤ ڈو یو فور سی دس کمنگ ان بیکمنگ اے ریالٹی ان ٹرمز آف how you're looking at it? جی علی توقیر شیخ صاحب انمیوٹ کر لیں. جی ہاں، بہت شکریہ آپ کا. مجھے پتہ ہے اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ یہ کوشچن بہت مشکل سوال ہے. ہم بہت ریفارم اورس سوسائٹی ہیں. ہم یہ دیکھنے کی بجائے کہ ہم ڈیلی لائف میں کنٹمپریری نیڈس کے ساتھ کیا کرتے ہیں، ہم وہ دیکھنے کی بجائے ہم کوئی اسلامک ہسٹری سے ریزن ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں کوئی کام نہ کرنا پڑے. ٹھیک ہے نا؟ یہ بیکاز وی ڈونٹ وانٹ ٹو ریفارم، وی ڈونٹ وانٹ ٹو ماڈرنائز، کیونکہ ہمارے ویسٹرن انٹرسٹ اور انٹرسٹ گروپس کا جو اسٹیکس ہیں وہ بہت ہائی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ، it is something we have to do and we have to help and others جتنا ہم کر سکتے ہیں. اور ایک چیز کا جو میرے دن میں سلوگن بنتا ہے، وداؤٹ ریفارمس there is no climate resilience. It is not a function of absence of resources. It is the function of the result of misappropriation of resources. کسی نے نہیں کہا کہ ہم ملیر کو تنگ کر دیں اور اس کے اوپر سڑک بنائیں. یہ آپ کی گورنمنٹ کہتی ہے کہ میں نے سڑک بنانی اور ملیر کو بند کر دیا، اور جنہوں نے اپنے پیسے یا لونز بیچنے وہ آپ کو فائنینسنگ پرووائڈ کر دیتے ہیں. تو میرے حساب سے، میری حقیقی رائے میں،
میں نے پاکستان انجینئرنگ کونسل میں جا کے تقریریں کی ہیں, ان کو سینسٹائز کرنے کی کوشش کی ہے. اینڈ بلیو می, آئی ہیو ٹولڈ دیم 300 engineers sitting there. میں کہ your hands are soaked in blood because you play as engineers. آپ ملک کو گائیڈ کرنے کے بجائے نسپاک, NEC اور پتہ نہیں کون کون سے آپ لیبل لگا کے وہی آرکیک اسٹینڈرڈس کے ساتھ انفراسٹرکچر کریٹ کرتے ہیں. اور یہی تو آپ جو ہیں وہ آپ نے پرائیویٹ سیکٹر کو ایلبو آؤٹ کیا ہوا ہے. کبھی FWO بن کے آتے ہیں, کبھی نیسپاک بن کے آتے ہیں, کبھی کچھ اور بن کے آتے ہیں, کبھی آتے ہیں. آپ نے مونوپولی کریٹ کی ہوئی آپس میں, اور آپ کو پتہ نہیں ہے کہ پچھلے 50-70 سال میں دنیا میں کیا سٹینڈرڈز ہوئے ہیں اور کس طرح سے لوگوں نے اس کے مطابق ایڈجسٹ کیا ہے. آپ ہاؤسنگ سوسائٹی کے ساتھ ہینڈ اینڈ گلو, آپ گرین ایریا میں انکروچ کر کے وہاں پہ ان کی پلاٹنگ کرتے ہیں. آپ جو گورنمنٹ کے اپنے رولز اور ریگولیشن ہیں اس کے مطابق آنےسٹ میپس نہیں بنا کے دیتے, ٹھیک ہے, یہ چھوٹے بنا دیں گے. اور آپ کس طرح, سو ان ادر ورڈز واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے, آرکیٹیکٹس ایسوسی ایشن آف پاکستان, انجینئرنگ کونسل آف پاکستان, پاکستان انجینئرنگ انسٹیٹیوشن آف انجینئرنگ, میں نے ان کے ساتھ ایڈوکیسی کرنے کی کوشش کیا, بٹ آئی ایم ویری اسمال وائس اینڈ ویری اسمال قد و کاٹ. آپ لوگ ماشاءاللہ بڑے بڑے اچھے انسٹیٹیوشن کے ساتھ کام کرتے ہیں, آپ کے پاس ریسرچ اسسٹنٹ ہیں جو ان چیزوں کو ویلیڈیٹ کر سکتے ہیں ریسرچ کے ساتھ. اٹس اے جرنی اینڈ آئی تھنک وی نیڈ ٹو گیٹ آؤٹ آف ون ویری, منیر صاحب معذرت کے ساتھ ایک فکرہ کہنے کی اجازت دیجیے, مجھے پتہ ٹائم شارٹ ہے. ہمیں اس چیز میں سے نکلنا چاہیے کہ وی آر دی وکٹم اور ہمارے مشن زیادہ نہیں ہے اور وکٹم کارڈ پلے کرتے ہیں. ہمیں رسپانسبلٹی کارڈ پہ آنا چاہیے. یہ گورنمنٹس کا فگ لیگ کا کور اپ ہے کہ ہم بہت زیادہ ولنریبل ہیں. ہم ولنریبل نہیں ہے, دنیا میں 100 سے زیادہ کنٹریز ہیں جن کے ہم سے مشن کم ہے. اس کے باوجود ہم اس کے پیچھے چھپتے ہیں. تو یار عمران, آپ کو سارے ان چیزوں کا پہلے سے پتہ ہے, میں ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ ریکارڈنگ کریں گے تو مے بی منیر صاحب کے رائٹر میں ایسی چیزیں آ جائیں. بالکل صحیح, بالکل. اچھا علی توقیر شیخ صاحب, محمود خالد صاحب پائٹ والے ہمارے دوست جو ہیں وہ پوچھ رہے ہیں کہ کین علی صاحب آلسو ریلیٹ دس ڈیزاسٹر ود ایکسپیرینسز آف فلڈ 2010 میگنیچیوڈ اینڈ ایکسٹینٹ. Thank you. It's a technical question. I'll give a short answer. This one is clearly climate triggered, and this was not flooding. It was torrential rain. And a combination of them in different regions, there were different combinations. In Sindh, it was distinct from GB, and GB was distinct from southern Punjab, which was very different from northern areas. So let's not label it as flood. That is intellectual laziness. 2010 was mostly governance issue. Overnight, the elite that was ruling at the time, انہوں نے امبیکمنٹس توڑی تھی اپنے ایریا کو بچانے کے لیے, دوسرے کو فلڈنگ کرنے میں. This was a conflict between right bank and left bank. Okay. And yet we did not draw any conclusions to strengthen ourselves. Thank you, Ali Tawqir Sheikh Saab, for the time being. And now I would like to go to Dr. Zainab Ahmed, Lahore Garrison University, IR department. Dr. Zainab, how do you see this roadmap and this conference that we had? ہماری جو ریکوائرمنٹ پہلے ہم کہہ رہے تھے $30.2 billion ہے, اور پھر کہ ہم 16 بلین پہ بھی چل سکتے ہیں, اور اینڈ جو آیا کوئی 10 بلین کی کمٹمنٹس ہیں. میچورٹی از اسٹل فار کرائے. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ جی السلام علیکم, کین یو ہیئر می؟ Am I audible enough? جی جی پلیز. جی اچھا منیر صاحب, thank you very much. What I would like to start my talk with is کہ اس کانفرنس سے تھوڑا سا ہم پیچھے چلتے ہیں. جی بیسک جو ساری باتیں ہیں, نمبرز کے علاوہ جو پرابلمس کی ساری باتیں ہیں, وہ توقیر شیخ صاحب نے بڑی زبردست باتیں کی. As an educationist, I would like to connect this entire issue and this sluggish attitude to respond to this issue with some intellectual and educational problem as a nation we have.
and globally also, but लेकिन हमारा तो बहुत ही slow journey है इसमें. हमारे यहाँ हमेशा जो सबसे पहले important बात है, the punchline which needs to be understood is that climate change is a huge threat. जब हम threat की बात करते हैं और जब हम थ्रेट को अंडरस्टैंड करने की या इससे रिलेटेड परसेप्शन डेवलप करने की बात करते हैं, तो सबसे बड़ा इंटेलेक्चुअल हिंड्रेंस हमारे यहाँ ये आता है कि हम थ्रेट किसे कहते हैं. Overall, the world in this entire intellectual journey, they had been relating the threat to all the territorial issues and military problems. वो सारा जर्नी जो है पिछले 60-70 साल से चलता रहा और हम उसमें बाकी दुनिया से बहुत ही पीछे थे, और दुनिया जो पिछले 30 साल पहले एनवायरनमेंट के इशू को बहुत आगे ले आई कि दिस इज आल्सो अ ह्यूज थ्रेट व्हिच इज गोइंग टू बी अ बिगर थ्रेट, उसको हम आज तक रिस्पॉन्ड नहीं कर पाए. रिस्पॉन्स हमारा आज भी जीरो है आफ्टर दिस डेवस्टेशन ऑफ 2022, जो बिल्कुल एक wake up call तो मैं जिसको नहीं कहूंगी, हम we are now under this problem, very much under this problem now. अब उसमें जो सबसे बड़ा इशू है वो यही रहा कि अगर आप इसको सियासी तौर पे देखें, माशी तौर पे देखें, समाजी तौर पे देखें, तो अवेयरनेस ही नहीं थी हमारे यहाँ, क्योंकि हम इसको थ्रेट ही नहीं समझते थे. 2003 में जब ये प्रोग्राम्स शुरू हो गए थे, हमने यूएन के साथ गवर्नमेंट लेवल पे ये काम शुरू हो गया था. हमने 2007 में कुछ फिगर्स दी कि जी हमें क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन और मिटिगेशन के लिए क्या दरकार होगा. तो उस 2007-8 में 40 अरब डॉलर की रकम कहा गया कि जब तक हमें दुनिया प्रोवाइड नहीं करेगी, हम मिटिगेशन और अडेप्टेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, एज तौकीर साहब सेड, कि हम उस पैटर्न पे नहीं आ सकेंगे. पैसे तो हमें जाहिर है कि किसी ने नहीं देने थे, डिस्पाइट द फैक्ट द वर्ल्ड इज रिकॉग्नाइजिंग दैट पाकिस्तान इज एट द फोरफ्रंट ऑफ दिस. Now it won't be wrong to say that now this is a war against climate change. Very soon the world has to come to this point कि आप जब तक इसे war footings पे डील नहीं करेंगे, आपसे ये मामलात हल नहीं होंगे. और ये समझने की बहुत जरूरत है कि आप ये जो क्लाइमेट चेंज के नतीजे में जो बारिशों का पैटर्न, जो प्रेसिपिटेशन का पैटर्न, जो वेदर का पैटर्न, स्नोफॉल का पैटर्न, एग्रीकल्चर का पैटर्न, हाउसिंग का, ये सब आप क्लाइमेट को चेंज कर नहीं करेंगे. आप अपने लाइफस्टाइल, आप अपने लिविंग स्टैंडर्ड्स, लिविंग स्टाइल्स, अपना जिस तरह इन्होंने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, economic policy, and very very important where we lack most is education policy. आप इन सब चीजों में तब्दीली लाके अपने आप को उसके साथ एडजस्ट करें. आपको 40 बिलियन डॉलर उसके बाद या उस वक्त या 30 बिलियन या 10 अरब डॉलर किसी ने नहीं दिया या देना है, या जितना देना है वो किस तरह देना है, वो जो आना है वो भी प्रोजेक्ट्स के थ्रू आना है. और वो प्रोजेक्ट्स ये नहीं होंगे कि आपने क्लाइमेट का रुख कैसे मोड़ना है, वो प्रोजेक्ट्स ये होंगे कि आपने इसके साथ जीना कैसे सीखना है, आपने फसलें कौन सी लगानी है, कब से कब लगानी है, आपने अपने पैटर्न्स को कैसे चेंज करना है. आप एग्रीकल्चर से हाथ धो बैठेंगे अगर आपके नहीं करेंगे, विच इज स्टिल द 20% ऑफ योर GDP, स्टिल यू आर एग्रो बेस्ड इकोनॉमी. वेरी इंपॉर्टेंट सोल्यूशन विच आई थिंक इज दैट फर्स्ट ऑफ ऑल हमें अपनी करिकुलम्स में चेंजेस लानी है इमीडिएटली. हमें मैसिव अवेयरनेस कैंपेन्स चलानी है. लाइक द वेरी इंपॉर्टेंट सोल्यूशन अगर आप वाटर में देखें, सो वी आर अ वाटर स्कैर्स कंट्री, अगर आप सिर्फ वाटर स्कैर्सिटी की कैंपेन चलाएं और एक सक्सेसफुल अवेयरनेस कैंपेन हो तो हाउ टू सेव द वाटर, तो 10-11 मिलियन एकड़ फीट आप पानी साल का वैसे ही बचा सकते हो. बाद की जो प्रोजेक्ट्स में पैसे आने हैं और जो सब कुछ होना है वो बहुत बाद की बातें. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जिनेवा कॉन्फ्रेंस जो हुई, वेकअप कॉल अगर कोई थी तो वो 2010 के फ्लड्स थे. जिस तरह अली तौकीर साहब ने कहा कि ये बहुत बड़ा गवर्नेंस इशू था, और उसके बाद भी जो उसके जुडिशियल कमीशन की रिपोर्ट आई उसमें यही आया कि ये जी गवर्नेंस का इशू था. और उसके साथ जो एक बहुत बड़ा मसला उस वक्त पूछा गया कि साल हर साल से एक
फेडरल फ्लड कमीशन के नाम से एक इदारा है, वो क्या कर रहा था? उसका आपको उस वक्त कोई ना रोल नजर आता है, ना कोई उसका काम नजर आता है, और वो सारा कुछ जो है वो अब एनडीएमए ने उठा लिया, और जो कुछ हुआ फ्लड्स के बाद, अर्थक्वेक के बाद भी, वो सबको पता है। तो जो इदारे आपके पास मौजूद हैं, अगर वो इस इशू को डील नहीं कर पा रहे हैं या इतने रिडंडेंट हो चुके हैं कि वो नहीं कर पा रहे, तो वो इदारे क्यों मौजूद है? सबसे पहले हम वो कॉस्ट क्यों बेयर कर रहे हैं? उनको खत्म किया जाए, या फिर उनको नए जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसके मुताबिक लाया जाए। तो सबसे पहले तो हम अपनी बेतहाशा कॉस्ट इसके ऊपर वेस्ट कर रहे हैं, जो कि सही जगह नहीं लगा रहे हैं, जो एक बहुत बड़ा इशू है। उसके बाद 2010 से आप, जब आपका 10 अरब का नुकसान हुआ एंड 1/5 ऑफ योर कंट्री वाज अंडर वाटर, उसके बाद आपने क्या चेंजेस लाए अपने गवर्नेंस पैटर्न में, एडमिनिस्ट्रेशन में, एग्रीकल्चर में, इकोनॉमी में, एजुकेशन? इतनी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं, उनको किस तरह से इस्तेमाल किया गया, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। आपने इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज के करिकुलम में क्या चेंजेस की? आपने अपने ओवरऑल इवन हाई स्कूल्स के लेवल पे करिकुलम में क्या चेंजेस की? उन्हें कितना पढ़ाया कि क्लाइमेट चेंज आपके लिए क्या प्रॉब्लम है, एंड फ्रॉम योर एवरीडे लाइफ हाउ कैन यू ब्रिंग चेंज? ये एक बहुत बड़ा इशू है। फिर उसके बाद अब जब हम 2022 में पहुंच गए हैं, तो नाउ वी हैव रीच्ड द पॉइंट जहां 1/3 ऑफ द कंट्री वाज अंडर वाटर, और आपकी 33 मिलियन 3 करोड़ से ज्यादा की आबादी जो थी वो डायरेक्टली इफेक्ट हुई, एंड वेरी राइटली वो आबादी इफेक्ट हुई जो कि पहले ही बहुत वल्नरेबल थी, तीनों चारों सूबों की। द पॉइंट इज कि जिस तरह तौकीर साहब ने बड़ा सही कहा कि आपको चेंज कहाँ से लाना है, किस पॉइंट पे लाना है, ये बहुत बड़ा सवाल है, और चेंज आपको खुद लाना है। दो बातें मैं एंड में कहूंगी कि हमें दो चीजें समझनी है, जो हमें दुनिया को भी समझानी है और उससे पहले अपने आप को समझानी है, कि फॉर द फर्स्ट थिंग वी नीड टू अंडरस्टैंड इज कि जो इशू है क्लाइमेट का, ये ना लोकल है, ना नेशनल है, ना रीजनल है, दिस इज अ ग्लोबल इशू। ये ग्लोबल इशू इस तरह से है कि आप इसको टेरिटरीज में डिवाइड नहीं कर सकते, आप उसको बॉर्डर्स के थ्रू नहीं रोक सकते। किसी मुल्क पे आया हुआ एक इम्पैक्ट क्लाइमेट चेंज का या पोल्यूशन का इम्पैक्ट ओवरऑल क्लाइमेट चेंज पे कोई मुल्क नहीं रोक सकता। तो दिस रिक्वायर्स अ कलेक्टिव ग्लोबल अप्रोच, और ये बात हमें दुनिया को समझाने से पहले अपने आप को समझानी पड़ेगी। दूसरी इम्पोर्टेंट बात ये है कि जिस तरह मेरा चूंकि ज्यादा रिसर्च जो है वो पानी पे है, तो हमने जो बेसिक चीज समझने से गुरेज किया वो ये किया कि पानी जो है इट कुड नॉट बी डिवाइडेड, it should have been shared because it's the natural tendency of water to be shared. जब आप उसको डिवाइड करते हैं तो आप बेसिक इकोलॉजी और हाइड्रोलॉजी डिस्टर्ब कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी पॉलिटिक्स, आपकी इकोनॉमी, आपकी सोसाइटी, हर चीज डिस्टर्ब होती है। अब तीसरी बात ये है कि अगर आपने इसके साथ डील करना है तो बेतहाशा इदारे ऑलरेडी आपके पास मौजूद हैं। पहले ये प्रोविंशियल, आफ्टर 18th अमेंडमेंट ज़ाहिर है ये एक प्रोविंशियल इशू बन चुका है, और इसके साथ इससे रिलेटेड बेशुमार इश्यूज हैं जो कि फेडरल प्रोविंशियल लेवल पे डील होते हैं बाय सो मेनी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स। अब जब आप सबसे पहले इसके किसी हल की तरफ भी जाएंगे तो सबसे पहले जो पागल कर देने वाली चीज ये है कि आपने किस इदारे से क्या राब्ता करना है और किससे क्या काम करवाना है। तो अ सेंट्रल फेडरल कोऑर्डिनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड व्हेन आई लुक एट अ स्ट्रक्चर वी मे रिक्वायर, तो मुझे ऐसे लगता है कि जैसे हमने पेंडेमिक में एनसीओसी का एक बड़ा अच्छा स्ट्रक्चर बनाया था, बिकॉज दिस इज नो लेस देन एन इमरजेंसी which needs to be dealt with at war footings. तो आप एक सेंट्रल कोऑर्डिनेशन सेल बनाएं जिसके अंदर जो रिडंडेंट इदारे हैं खुदा के लिए उनको खत्म किया जाए, बिकॉज इट्स अ वाइट एलिफेंट वी आर बेयरिंग, वी डोंट नीड टू। ओके, और उसके बाद इस कोऑर्डिनेशन के साथ आपको चलना पड़ेगा, और उसमें जो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इज कि आपको अपने एजुकेशन स्ट्रक्चर में बहुत सारी चीजें लानी पड़ेगी। okay, thank you. With this we can move forward. Okay, thank you very much.
Now I would like to move Khalid Saab. Mahmood Khalid Saab. Please, can you unmute yourself? जी अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया सबसे पहले जी Go ahead, Mahmood Khalid जी Saab. ओके बहुत शुक्रिया सर सबसे पहले तो मुझे इनवाइट करने का और फोरम रियली लर्नेड लोगों का और स्पेशली जो थीम है इसके हवाले से बहुत नॉलेज है। मेरे हवाले से मैं तो सिर्फ इसमें जो चीज़ ऐड कर सकता हूँ फ्रॉम एन इकोनॉमिस्ट पर्सपेक्टिव, जिस जी तरह जी मैंने पहले क्वेश्चन भी किया कि हमारे लिए जो इस तरह की नेचुरल कैटास्ट्रफीज हैं दैट रिजल्ट्स इनटू इकोनॉमिक लॉस, और जो एक हमारी रेगुलर स्ट्रीम ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज चल रही होती है उसके लिए ये एक डिस्टर्बेंस है विच नीड्स टू बी करेक्टेड। अब जब हम अगर अभी जो हमारा जिनेवा की अकॉर्ड है अगर इसको फॉलो करना चाहें तो मैं इससे एक स्टेप पीछे आप लोगों को लेके जाना चाहूँगा। जब शर्म शेख में ओवरऑल जो यूएन का क्लाइमेट चेंज कन्वेंशन हुआ तो इसको उस तनाजुर में देखने की जरूरत है। इट्स नॉट एन इंडिपेंडेंट इवेंट। तो वहाँ पे जो हालात थे मोर और लेस अभी भी यहाँ पे वैसी ही आउटकम आई है। अगर आप शर्म शेख की जो उनकी कमिटमेंट्स थी जो उन्होंने वहाँ पे फ्लैग की तो वहाँ पे हमें यही चीज़ नज़र आई कि जितनी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उन्होंने कमिटमेंट्स तो की हैं लेकिन उनकी ऑनर वो नहीं कर सके। जैसे उन्होंने ये एग्री किया था कि हम 2020 तक कोई 100 बिलियन यूएस डॉलर का एक क्लाइमेट अडेप्टेशन फंड जो उनसे डेवलप करेंगे, जिससे पाकिस्तान जैसे और जो बाकी ममालिक जिनके ऊपर क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पॉसिबली है तो वो अपने आप को अडेप्टेशन की तरफ लेके जा सकते हैं या इन केस ऑफ एनी रिस्क वो उसको मिटिगेशन वाली साइड पे मैनेज कर सकते हैं। वो नहीं रहा। तो अब जब मैं इस 20 जो हमारी अभी जिनेवा का रहा इवेंट इसको मैं देखता हूँ तो जिस तरह पहले भी अली साहब ने कहा कि इट्स अ कमिटमेंट, लेकिन इसको देखा जाना चाहिए उसी जो हमारी यूएन की क्लाइमेट चेंज की कमिटमेंट्स है उनके हवाले से कि बहुत सारी इसमें से ऐसी कमिटमेंट्स हैं कि जो अभी के फ्लड से रिलेटेड नहीं है बट इट्स अंडर द इंटरनेशनल जो उनके अकॉर्ड्स हैं और उनके जो एग्जिस्टिंग फंड्स हैं उनके तहत। तो अब हमें इसको फर्दर देखने की ज़रूरत है कि किस किस्म के प्रोजेक्ट्स के लिए वो हमें फंडिंग्स प्रोवाइड करेंगे और उसकी एग्जीक्यूशन क्या होगी, क्योंकि अभी तक हमारे पास जो डिज़ास्टर नीड असेसमेंट है वो तो मौजूद है लेकिन एक कंप्लीट रिकवरी प्लान नहीं है कि किस तरीके से हम उसको मैनेज करना चाहेंगे आने वाले वक्त के लिए। क्योंकि होगा यही कि अभी वक्ती तौर पे हमारे पास जो रिलीफ से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा नज़र आएंगी, उनके लिए रिसोर्सेज भी प्रोवाइड किए जाएंगे और टेम्परेरी तौर पे बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और इस तरह के जो सोशल प्रोटेक्शन के सेटअप्स हैं उनको रिसोर्सेज भी दिए जाएंगे। लेकिन कैसे फ्यूचर में हम इन प्रॉब्लम से बच सकते हैं उसके लिए हमारे पास कोई एज सच वर्किंग प्लान नहीं है। और ये सिर्फ पाकिस्तान का प्रॉब्लम नहीं है, हमें कोई एक नेशनल अडेप्टेशन प्लान की तरफ जाना चाहिए। जैसा अभी ये पहले भी डिस्कशन सारी हुई कि हम कैसे फ्यूचर में इस किस्म के आने वाले खतरात से बच सकेंगे, क्योंकि हम लोग अब आने वाले वक्त में शायद सबसे ज़्यादा प्रोन होंगे कि हमारे पास इस तरह की कैटास्ट्रफीज जो सी हैं वो नेचुरल डिजास्टर्स के केस में आती रहेंगी। और जो लास्टली इसमें मैं जो चीज़ हाईलाइट भी करना चाहता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली हमने बहुत सारी चीज़ों को कॉम्प्लेक्स या मिक्स्ड उससे एंगल से देखना शुरू कर दिया। अब जैसे हमारी जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं शायद वो फ्लड से ज़्यादा हमारी जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स की नीड्स हैं उनके साथ उसको लिंक किया जाता है, वेयर इज दैट शुड नॉट बी द केस। इन दोनों का आपस में ताल्लुक नहीं है। व्हाट इज इमीडिएटली रिक्वायर्ड इज टू अंडरस्टैंड द डायनामिक्स और किस तरीके से हम आने वाले वक्त में इस किस्म की जो हमारे नेचुरल डिजास्टर हैं जिनसे हमारी मईशत के ऊपर भी नेगेटिव इम्पैक्ट आता है उसको हम रिकवर कर सकें। क्योंकि अभी की जो असेसमेंट है कि तकरीबन हमारी जीडीपी की जो ग्रोथ है वो कुछ 2 से 2.5% के करीब कम हो जाएगी इस डिजास्टर की वजह से। तो ये एक बहुत बड़ा थ्रेट है कि जिसको हमें फ्यूचर की प्लानिंग के तहत देखने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि हम सिर्फ एक इमीडिएट वैल्यू पुट करके अपने लिए रिसोर्स क्रिएट करना चाहते हैं। इट शुड बी सिस्टमैटिक और उसके पीछे पूरा प्लान होना चाहिए। और जैसे अभी पहले भी मैडम ने भी बताया कि हमारे जो इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर्स हैं जैसे नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, नेशनल डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट फंड है या प्रोविंशियल जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ है, उनकी आपस में कोहेरेंस नहीं है। और इसीलिए हमें वो जो सिमुलेशन एक्सरसाइजेज या जो एक होमवर्क चाहिए था इस किस्म के
ڈیزاسٹر کی پریپیئرڈنس کے لیے یا اس کی جو پوسٹ ڈیزاسٹر ایکٹیویٹیز کو مینیج کرنے کے لیے وہ ہمیں گراؤنڈ لیول پر نہیں نظر آیا. تو میرے حساب سے ڈیفیکلٹ ٹائمز آر اہیڈ, اور اگر ہم نے اس کو پولیٹیکل کی بجائے ایک پراپر ٹیکنیکل طریقے سے پراپر ورک آؤٹ کر کے ہم نے مینیج کرنے کی کوشش نہیں کی تو یہ آنے والے کافی سالوں تک ہمیں اکنامکلی بھی ڈیمیج کرتا رہے گا, اور یہ ہمارے حساب سے بہت زیادہ خطرے والی بات ہے. بہت شکریہ محمود خالد صاحب, اکانومسٹ فرام پائی. نو دیکھیں یہ ساری اس وقت جو باتیں ہوئی ہیں, ایک اس میں جو اہم نکتہ تھا وہ کہ اویئرنیس نہیں ہے. ایک تو پبلک کے لیول پہ کہ عام لوگ جو ہے وہاں تک یہ پیغام نہیں پہنچ پا رہا, اگر پہنچ بھی پا رہا ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن نہیں اس طرح سے وہ نہیں کرتے ہیں. دوسرا یہ ہے جو کمیونیکیشن ہے وہ جو ادارے ہیں ان کے درمیان, جیسے ابھی ڈاکٹر زینب نے بھی سجیسٹ کیا کہ کوئی ایک ایسا کوآرڈینیشن میکنزم ہونا چاہیے اور جو آپس میں اس چیز کو دیکھے. زہرا خالد صاحبہ ذرا بتائیں کہ اتنا کچھ تو ایک وقت سے ہو رہا ہے, اور اگر ہم دیکھیں کہ جب 2007 سے ہم نے اس کی کلائمیٹ مین اسٹریمنگ شروع کی تو بہت ساری چیزیں جو ہیں انیشلی بھی کہ یہ کیوں ضروری ہے, اور یہ کمیونیکیشن کا امپیکٹ یہ ہے کہ بہت ساری انٹرونشنز پاکستان کے اندر لانچ ہوئی. اب ڈیولپمنٹ سیکٹر میں تو بہت ساری چیزیں ہیں اور ایک گائیڈنس جو ہے پبلک سیکٹر کو وہ بھی وقتاً فوقتاً چلتی رہتی ہے. بٹ what hinders all the implementation, اور کیا وجہ ہے کہ ہم کسی خاص جگہ پر نہیں پہنچ پا رہے کہ اپنے اس کلائمیٹ امپیکٹ کو ریڈیوس کر سکیں؟ زہرا خالد. جی تھینک یو سو مچ منیر صاحب مجھے اس فارمیڈیبل ڈسکشن میں انوائٹ کرنے کا. جیسے کہ ابھی ہم نے یہ ٹاپک چوز کیا ہے, ہم یہ بات تو کر لیتے کہ جنیوا روڈ میپ فار ریزیلینٹ پاکستان, لیکن ہم یہ بات نہیں کرتے کہ وی نیڈ اے روڈ میپ ٹو فردر دا امپلیمنٹیشن. جس طرح بھی آپ نے کہا کہ کیا چیزیں ہیں جو ہمیں اس امپلیمنٹیشن کو روک رہی ہیں. جیسے علی شیخ صاحب نے ذکر کیا کہ ہمیں جو ہے نیو اینڈ ایڈیشنل فریمنگ کی ضرورت ہے, ہمیں لوکل گورنمنٹ, ہاؤسنگ سوسائٹی یا بسٹ جو ہے وہ ایک کام کر رہی ہے, بٹ 2-3 چیزیں ہیں جس پہ ہم اس کو امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے اور نہیں دیکھ پا رہے. ایک تو یہ ہے کہ ہم کلائمیٹ چینج کے جو امپیکٹس ہیں وہ ہمیں یہ پتا ہے کہ وہ انوائرمنٹ پہ جو ہے اس کا امپیکٹ ہے یا وہ ہماری اکانومی پہ امپیکٹ ہے, لیکن ہمیں اگر ہم اس کو اور اگر ہم زوم ان کریں تو ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ ڈفرینٹ امپیکٹ ہے اس کا وومن پہ, اینڈ اس کا سملرلی ڈفرینٹ امپیکٹ ہے اور مین پہ. ہم جتنی بھی چیزیں کر رہے ہیں اس کا ہمارے پاس پراپر ایک تو سسٹم نہیں ہے اور ہمارے پاس ڈیٹا کلیکشن بھی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس جنیوا کی کانفرنس کا ہم اگر پرپس دیکھیں وہ تو ہمارے پاس آ گیا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اور نے بہت زیادہ سولیڈیرٹی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ شو کی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہے ہمیں ایک چیز ریلائز کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈس کی سب مین جو ڈیولپمنٹ سیکٹرز ہیں انہوں نے اناؤنس کیا ہے, بٹ وہ مٹیریلائز ہوں گی کہ نہیں ہوں گی, تو اس کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ایک اپنا پرسپیکٹو ڈیولپ کریں. ہمیں اگر آپ کہیں بھی کچھ ملکوں میں جو ہے بہت سے پرسپیکٹو انہوں نے اپنے کلائمیٹ چینج کو سمجھنے کے لیے ڈیولپ کیے ہوئے ہیں, تو ہمیں بھی چاہیے کہ کوئی ہم اپنا پرسپیکٹو ڈیولپ کرے. آپ نے سنا ہوگا انڈین پرسپیکٹو, سو وی نیڈ ٹو لائک ڈیولپ آور اون دیسی پرسپیکٹو. اس میں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے جو کلائمیٹ چینج کو یہ ہمارا اپنا نیشنل پرابلم ہے, ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ہم نیشنل پرابلم ہے اور ہم ابھی تک اس سے خود ہی نمٹنے آ رہے ہیں, اور جس طرح اگر ہمیں فنڈس مل بھی رہے ہیں وہ کس طرح ریلوکیٹ ہو رہے ہیں یہ ہمیں کسی کو بھی نہیں پتا. لائک مجھے کچھ عرصے پہلے ایک وومن فرام بلوچستان اینڈ شی ٹولڈ می دیٹ اس نے مجھے لائک ایک پلیٹ فارم پہ میسج کیا اینڈ شی واز ٹیلنگ می کہ وہ بہت سے فنڈس آئے بھی ہیں تو وہ کہاں گئے ان تک نہیں پہنچے.
تو ہمیں یہ جو ہے بہت زیادہ جاننے کی ضرورت ہے کہ اس سے سب سے زیادہ جو ہے افیکٹ کون ہو رہا ہے. اور اگر ہم جب اویئرنیس یا ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں کیپیسٹی بلڈنگ کی ضرورت ہے, تو ہمیں وہ کیپیسٹی بلڈنگ کہاں پہ کرنے کی ضرورت ہے اور کس طرح کرنے کی ضرورت ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. اور اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ ہماری وومن ہے. جو ہمارا جو کلائمیٹ کرائسس ہے ناٹ جینڈر نیوٹرل. سو ہمیں یہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ابھی بھی جو ہے اس پورے ایپوکلپٹک فلڈس میں جو سب سے زیادہ ہے وہ رورل وومن پاکستان میں افیکٹ ہوئی ہے. اگر ہم اس کی وہ بھی دیکھیں جو اس کے نمبرز ہیں, تو اس میں ہمیں پتہ چلا کہ 1.6 ملین وومن ہے جو ہے وہ افیکٹس ہے. لیکن ہم نے ایٹ دا اسپاٹ یا ہم نے ایٹ دا انٹرنیشنل لیول پہ بہت سے چیزوں کے بارے میں بات کی ہے, بٹ ہم لوگ جو ہے وہ کیٹیگرائزیشن نہیں کر پا رہے. ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے ایک انشور کرے کہ سوشل انکلوژن اینڈ پارٹیسپیشن جو ہے وہ کس لیول پہ ہونی چاہیے. ہمیں بیسک سروسز اور فزیکل انفراسٹرکچر جو ہے وہ اپنے ریزیلینٹ اور سسٹینیبل جو طریقے ہیں اس میں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم پروموٹ کریں انکلوسیونیس کو. اور وہ انکلوسیونیس ابھی ہم نے ذکر کیا کہ وہ ہمارے پاس NDA میں ہے یا PDA میں ہے. یہ آرگنائزیشنز ہیں. علی شیخ صاحب نے کہا کہ ہمیں ایک سسٹم کی ضرورت ہے. ابھی تو مجھے جو حالات چل رہے ہیں اس میں بہت مشکل لگتا ہے کہ کس طرح سسٹم ڈیولپ کیا جائے گا. لیکن اگر ہم دیکھیں کہ اگر PDA میں یا NDA میں ہے تو ان کے پاس آلریڈی سسٹمز ہیں, کچھ جیسے سندائی فریم ورک ہے, اس طرح کی چیزیں ہیں. تو وہ چیزیں امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو رہی, اور وہ ان کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے. حالانکہ اس میں کوئی اتنی بڑی چیزیں نہیں ہیں. اس میں علی شیخ صاحب نے جیسے ذکر کیا کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی فائنینشیل کیپیسٹی خود بلڈ کریں. ہم نے دیکھا کہ فلڈز آئے, ایک جو ہے وہ میجر آئیکونک ہوٹل جو ہے وہ بہہ رہا تھا, اور اس کے ساتھ پہلے بھی ہو چکا ہے, پہلے فلڈز میں بھی ہو چکا ہے, اور ابھی بھی اس نے وہیں پر وہ ہوٹل تعمیر کیا, اور پھر بھی وہ پھر جب فلڈز آئے تو وہ اس نے سیم جو ہے وہ سرکمسٹانسز جو ہے بیئر کیے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ہمارا جو آلریڈی سسٹم ہے وہ امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے ادارے کہاں ہیں, یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے, یہ کوئی ایک بڑی چیز نہیں ہے کہ ہمیں جانے کی, سب کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ میں یہ پلیز گو اہیڈ. جی اس کے علاوہ ہم اگر مدد کر رہے ہیں اگر ہم اربن ایریاز میں جا رہے ہیں, تو میں ایک چیز یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمیں بہت زیادہ انشور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طرح اپنی جو وومن ہیں ان کی جو لائف سیونگ ہیلتھ سروسز ہیں اور کموڈیٹیز ہیں, ہم اس کو کس طرح ایڈریس کر رہے ہیں. ہمیں یہ پتہ ہے کہ گاؤں دیہات بہہ گئے, بٹ اگر ہم ان کی مدد کے لیے جا رہے ہو, ہمارے پاس فنڈز ہیں, تو ہمیں بہت زیادہ یہ بات جو ہے کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طرح جو ہے وہ لائف سیونگ ہیلتھ سروسز کو جو ہے وہ انشور کریں. اینڈ پہ بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم جو موسیق آف سولوشنز ہیں ہم اس کی طرف جائیں, اور جو 4 چیزیں ہیں, ریزیلینس, ریکوری, ریکوری, ریہیبلیٹیشن اینڈ ریکنسٹرکشن. فریم ورک کو صرف ہم جو ہے انوائرمنٹ یا ہماری جو آرگنائزیشنز ہیں ان کے پرسپیکٹو سے نہ دیکھیں کہ باہر کے ہمارے پہ اندر کتنا انرول ہے. ہمیں اس کو کیٹیگرائز کرنا چاہیے وومن اینڈ مین کے لحاظ سے. تھینک یو. مطلب you suggest general land. Okay. جی. Okay. Thank you. Thank you very much. ابھی ساری جو بات ہوئی ہے, I don't know علی توقیر شیخ صاحب ہمارے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں. میں ایک جو ہمارے پینلسٹ ہیں اس میں کوئی پاک چائنا کولیبوریشن بھی کہیں پہ کوئی نظر آتا ہے یا نہیں؟ Anyone like to speak about it? علی شیخ صاحب. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا جی کہ جو سی پیک ہے
China Pakistan economic corridor, it can be a clean energy corridor. चाइना की जो सेकंड कोल्ड वॉर में जो इंटरनेशनल प्रेशर है, जो अफ्रीका में वो जो अपनी मार्केट्स बनाना चाहता है, उस सारे में उसके लिए चाइना के लिए इम्पोर्टेंट है कि वो अपना ग्रीन या क्लाइमेट स्मार्ट इमेज को प्रमोट करे। अच्छा, तो हमें देखना ये है कि चाइना के इंटरेस्ट में क्या है और हमारे इंटरेस्ट के साथ कितना वो कोइंसाइड करेगा। तो मेरे ख्याल में चाइना के इंटरेस्ट में है कि क्लीन एनर्जी के तौर पे या इंटरनेशनल क्लीन एक्टर के तौर पे अपने आप को दुनिया में इंट्रोड्यूस करें। पहली वेव में जब जिनको हम अर्ली हार्वेस्ट प्रोजेक्ट कहते हैं, फेज 1 में, जो नवाज शरीफ के ज़माने में जहाँ से सीपेक स्टार्ट हुआ था, पाकिस्तान का एनर्जी क्राइसिस बहुत टेढ़ा था और इतना ज़्यादा था कि 10-20 घंटे अर्बन एरियाज में भी लोड शेडिंग होती थी। अच्छा, उस इमरजेंसी में हमारा नीजक रिएक्शन था कि कोई एनर्जी मिले, गैस भी मिले, किस कीमत में मिले, एक फंक्शनैलिटी आए, चूंकि सिविल डिसोबीडियंस शुरू हो चुकी थी स्टेज के ऊपर, इकोनॉमी हैड कम टू स्टैंड स्टिल। तो उस सूरत में उस जमाने में कोल के ऊपर भी ग्लोबल रिस्ट्रिक्शन इतनी ज्यादा नहीं थी, तो हमने कोल किया। मैंने चीनियों से पूछा, तो उन्होंने कहा जी आपकी गवर्नमेंट कहती नहीं लेना, हम ना देते। आपने कहा हमें कोल दो, जल्दी दो, 6 महीने में कौन सा जो है ना ऑपरेशनल हो जाता है, 8 महीने में कौन सा होता है। नो, उसके साथ भी चाइना का इम्प्रेशन जो है वो नेगेटिव हुआ होगा। तो मेरे अर्ज करने का मकसद ये है कि दी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हैज द अपॉर्चुनिटी टू अप्रोच टू सी इफ सीपैक कैन बी अ क्लीन एनर्जी कॉरिडोर, जिसमें सोलर और विंड और हाइड्रोजन के ऊपर हम उनके साथ अपने रिलेशनशिप को स्ट्रेंथन करें। Okay. Thank you, Ali Tawqir Sheikh Sahab. Last year, Pak China Institute, SDPI, and Government of Pakistan, they developed like a green green framework for CPEC. I don't know अब उसकी क्या सूरत हाल है, लेकिन कोई ऐसा इनिशिएटिव इन्होंने लॉन्च तो किया था, और मेरा ख्याल है कि अभी उसके ऊपर कोई ना कोई उसमें उन्होंने कहा था कि जितने भी नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स होंगे, दे विल बी मोर ग्रीन प्रोजेक्ट्स। अब ओके, खालिद महमूद साहब, यू वांट टू से समथिंग? जी सर, सीपैक के हवाले से एक्चुअली देर आर फ्यू ग्रीन टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट्स एज वेल। जैसे अब करलोट का जो हाइड्रो प्रोजेक्ट पावर है, प्लांट है, वो ऑन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स इज अ ग्रीन टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट, बिकॉज इट इज नॉट ओनली हेल्पिंग टू रिड्यूस द कार्बन फुटप्रिंट्स, बट उसकी जो एफिशिएंसी है, दैट्स आल्सो पुटिंग हिम इन दैट रैंक। बाकी चाइना की स्टैंड अलोन फाइनेंसिंग फैसिलिटी, सॉरी खालिद साहब। जी जी, नो इशू। तो ये चाइना की ग्रीन डेवलपमेंट फाइनेंस की फैसिलिटीज अवेलेबल हैं। It's only our side which needs to develop projects के through which we can seek the funding from that side as well. जैसे अभी पहले अली साहब ने भी कहा कि Chinese can provide all sorts of the best technologies to us. The only issue is that what do we need for our economy? Okay, okay. Zahra Khalid, please go ahead. Zahra Khalid. Zahra Khalid, you wanted to say something? जी, am I audible? Yes, you are. Yes. अच्छा, अली शेख साहब ने एक बात की, मैं उनसे मेरा क्वेश्चन भी था कि हम कोल की बात कर रहे हैं, लेकिन रिसेंटली अभी हमारे भी, हम लोग ग्रीन फाइनेंसिंग पे SDPI काम कर रही है, तो हमें रिसेंटली जो है वो एक ये चीज आई है कि हमें डोनर पर्सपेक्टिव से ये बात आ रही है कि हम लोग जो एज अ पाकिस्तानी, हम लोग कोल को लेकर बहुत ज्यादा बात करें, बट डोनर उसको चाहता है कि उसको कोल को पे इतना उसको अहमियत ना दी जाए। तो उसकी एक मैं जो है इनसे वजह पूछना चाह रही थी कि क्या रीजन है। हम लोग तो इसको बहुत ज्यादा लेकर आ रहे हैं कि इट्स आवर प्रॉब्लम, या हमें इसको जो है मटीरियलाइज करना चाहिए, बट ऑन द अदर साइड जो है वो कोल को उस तरह से वो नहीं दी जा रही, इम्पोर्टेंस नहीं दी जा रही। अली तौकीर शेख सर।
میرے خیال میں مجھے کوشچن کی شاید صحیح سمجھ نہ لگی ہو, بٹ آئی وانٹ ٹو provoke people by in saying something. کول کے ساتھ پاکستان میں دو پرابلم ہیں. ایک جو ویسٹ ہے اس کو ایک اینٹی چائنا پاکستان میں آرگومنٹ ملتا ہے. دوسرا ہم لوگ جو انوائرمنٹسٹ ہیں, کلائمیٹ چینج والے ہیں, we don't want coal. Period. Full stop. تو دو پرابلم تو بڑی پکی ہیں, مگر جو ہمارا پالیسی میکر ہے وہ کم از کم 3 حصوں میں ڈیوائڈڈ ہے. ایک کے پی کا لابی ہے پاکستان میں جو ہائیڈرو انرجی چاہتی ہے. اب ہائیڈرو انرجی از نو مور کلائمیٹ سمارٹ اور انوائرمنٹ فرینڈلی انرجی. اس کے اوپر ہم ڈیبیٹ کر سکتے ہیں, کوئی زمانہ تھا کہ ہم ایسے سوچتے تھے. دوسرا بلوچستان ہے جو کہتا ہے جی میرے پاس بڑی خالی زمین ہے, یہاں پہ بے شک دنیا کا سب سے بڑا سولر پاور بنا دے. اور تیسری لابی سندھ کی ہے جو کہتا ہے جی میرے پاس پارک میں بہت کول ہے اور آپ مجھے جان بوجھ کے انڈر ڈیولپ رکھنا چاہتے ہیں بائی ناٹ allowing to promote it. تو یہ ہماری جو انرجی پالیسیز ہیں پچھلے 10 سال میں اگر ان کا انالیسس کریں تو it has vacillated to balance these three interests and often times we have failed. اس درمیان صرف ایک چیز ضرور ہوئی تھی کہ جب وہ انرجی کرائسس بہت سویئر تھا تو اس سٹیج کے اوپر ہم نے ڈیسپریشن میں چائنا سے مانگے تھے, اور اس سٹیج کے اوپر میرے خیال میں وی آر ٹو بلیم آور سیلز بیکاز ہمارا پالیسی میکر کو دنیا میں رینیوبل انرجی کی امپورٹنس کا اور ٹرینڈس کا پتہ ہی نہیں تھا اس زمانے میں. اچھا شیخ صاحب, جاتے جاتے ایک ذرا میں ابھی آفتاب عالم نے بات کرنی ہے, اس کے بعد یہ الکاٹل والے ہمارے دوست ہیں انہوں نے بھی. مجھے یہ بتائیے کہ کیا یہ کوئی ایکسکیوز ہے کہ ہماری چونکہ کاربن ایمیشنز آر لیس دین 1% اینڈ دین ہم کول یوز کر لیں یا کوئی بھی ایسے. علی توقیر شیخ صاحب, کین یو انمیوٹ یور سیلف؟ جی میں سن رہا ہوں. ہاں, تو اس میں یہ تھا کہ ہم عام طور پہ یہ لیم ایکسکیوز دیتے ہیں کیونکہ ہماری کاربن ایمیشنز جو ہیں وہ 1% سے کم ہیں. اگر ہم کوئلہ استعمال بھی کر لیں گے اور کریٹیکل سپر وہ کا ٹیکنالوجی بھی اگر ہم یوز کر رہے ہیں تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑنے والا. ڈز اٹ ریئلی اے ویلڈ ایکسکیوز فار اس؟ نہیں دیکھیے, یہ اٹس اے ویری کمپلیکس کویشچن. آپ کوئی بھی جواب دیں گے اس میں سے 10 کویشچن نکلیں گے, بٹ فار ناؤ ہمارا ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے اور آج کا ٹاپک بھی نہیں ہے. جی. پاکستان میں کول جو ہے وہ انرجی سے زیادہ ہیلتھ کا ایشو ہے. ہمارے یہاں آلریڈی جو فیول آتا ہے بہت لو گریڈ فیول آتا ہے. ہماری ایئر کوالٹی ہمارے شہروں میں بہت بری ہے, اور ساہیوال اس قسم کی جگہوں پہ جب آپ کول کو زیادہ اپنے انڈسٹری میں لے کر آتے ہیں تو آپ کی کوالٹی اور ڈیٹیریوریٹ کرتی ہے. اچھا, دوسری بات یہ رہ گئی ہے کہ جو ہمارے جیسے کنٹریز ہیں جن کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہوتا ہے اور انہیں دنیا سے پیسے مانگنے ہوتے ہیں ہر چیز کے لیے, تو وہ پھر بعض لوگ آپ کے انرجی مکس کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں مگر آپ کول پہ انویسٹ کر رہے ہیں. وہ ایک طرف دنیا جو ہے وہ نیٹ زیرو پہ جا رہی ہے اور آپ کول کی طرف جا رہے ہیں اپوزٹ ڈائریکشن میں. تو اس آرگومنٹ کو بھی ویکن کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کمٹ کرے کہ نو مور نیو کول اینڈ نو مور امپورٹڈ کول. اس وقت پاکستان میں امپورٹڈ کول کی جو ریٹ آف انکریز ہے وہ بہت ہائی ہے, جس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہم پروجیکٹس بناتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جو ڈومیسٹک کول کے لیے بنا رہے ہیں تب پارکا کا کول یوز کریں. ریالٹی میں جب آپریشن میں جاتے ہیں تو ہمیں امپورٹڈ فیول ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا وغیرہ سے لاتے ہیں. تو ہمیں بہت کلیئر ہونا چاہیے کہ ہم نے امپورٹڈ کول نہیں لینا. تھینک یو علی توقیر شیخ صاحب. جی آفتاب عالم خان صاحب. جی بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ فار ویری لرنڈ پریزنٹیشن. ایک دو چیزیں میں ایڈ کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ جو کلائمیٹ ریزیلینس ہے اس کے لیے وہ اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک ہمارا سوشل, کلچرل, اکنامک اور گورننس سسٹم جو ہے وہ ریفارم نہیں ہوگا ان لائنس پہ, سو دیٹ our system, all these systems are able to cope with the natural hazards and they are able to not only survive but new normal for the world and for Pakistan. اس میں 2-3 چیزیں ہیں کہ ہماری اگر دیکھیں پاکستان میں 2010 کے حوالے سے اور 2022 کے حوالے سے 3 چیزیں کامن تھیں جو ہم نے نہیں لرن کی.
early warning system did not work then, did not work now. इस तरह जो रेस्क्यू होता है लोकल लेवल पे लोगों को निकालना, वो हमारी कैपेसिटी ना उस वक्त थी ना अब हमने लर्न की। तीसरा ये था कि जो लोकल लेवल पे रिलीफ था, ये उस वक्त भी बहुत प्रॉब्लम आई, आपने भी इसमें जिक्र किया, अब भी बहुत प्रॉब्लम आ रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिनेवा में जो भी हमारे क्लेम्स हुए हैं या हमें अनाउंसमेंट्स हुई हैं, ये बिल्कुल बात ठीक है कि न्यू कितना है, लेकिन जो भी हमें मिलता है हम कितना लोगों तक रियली पहुंचाते हैं, ट्रांसपेरेंसी ये बहुत अहम होगा, क्योंकि आवर क्रेडिबिलिटी एट स्टेक। फिर इसमें जो गवर्नेंस का सिस्टम है वो देख लें कि जहां पे हमने कोशिश की वहां चीजों ने काम की। फॉर एग्जांपल नौशहरा में पिछले 6-7 सालों में तकरीबन 35, 40 या 50 किलोमीटर की एम्बैंकमेंट क्रिएट की गई। उसकी वजह से शहर को इस दफा बचाने में बहुत हेल्प मिली। ऑन दी अदर हैंड अगर शफकत शाह शिराजी जो बलोच ब्रिज इन गडाप, उसको देखा जाए तो दो साल में ही करप्शन की वजह से क्लैप्स हो गया, जिसकी वजह से वहां नुकसान ज्यादा हुआ। तो यहाँ पिछले 2 साल पहले पाकिस्तान में इस्लामाबाद में E11 में जो तबाही आई थी, वो हमने 40 फुट के नाले को डेवलपर ने 12 फुट पे लेके आए थे। अभी तक कोई डेवलपर्स के लिए कोई इस तरह की रेगुलेशन नहीं है कि वो ये चीजें ना कर सकें। तो हमें सीखना पड़ेगा। फिर दूसरा इनइक्वालिटी वाला एलिमेंट है, जेंडर के अलावा जो बहुत सी चीजें हैं, वो ये कि पिछली दफा भी 2010 में बहुत लोगों को कॉम्पनसेशन नहीं मिली थी, मज़ारों को कॉम्पनसेशन नहीं मिली थी, हारियों को कॉम्पनसेशन नहीं मिली थी, औरतें जो कल्टीवेट कर रही थी उन्हें कॉम्पनसेशन नहीं मिली। अभी भी ये सूरत हाल है। ओके, थैंक यू। और जहां तक नुकसान का ताल्लुक है, गरीबों की जिंदगी, लाइवलीहुड्स और वॉइसेस आर आल्सो सबमर्ज अंडर द फ्लड, इसलिए कि जो अमीर लोग थे वो 10 दिन पहले वो जगह छोड़ के निकल गए थे। तो इन चीजों को भी देखना। ओके, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। Alcatel 1B सर, ये लिखा हुआ आ रहा है, कैन यू अनम्यूट योरसेल्फ? प्लीज अनम्यूट योर, जी प्लीज गो अहेड। अपना नाम जरा आप हमारे साथ अगर में बता दें। और मेरा नाम तज़ीन अख्तर है। वाह, मेरा ख्याल है मैं आपसे मिला हुआ हूँ। नहीं, आप बहुत अच्छा है, बस मैं जरा ये तस्वीर आपकी बड़ी करके देखता हूँ। चले, बात हो सकती है कोई जर्नलिस्ट को भी। हाँ, मैंने सर इसलिए तो आपका माइक ऑन किया सर। आप तज़ीन अख्तर साहब, गो अहेड प्लीज। देखें, जितनी बातें हुई इन सब से हमारा 101% इत्तेफाक है, और आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं यहाँ पे क्या मसाइल। मेरी राय में प्लीज डोंट टेक मी एज अ पेसिमिस्ट, लेकिन इन लोगों से ये काम नहीं होगा जो लोग इस वक्त who are at the helm of affairs, ठीक है। NDM में टॉप ऑफ द लिस्ट जनरल अफजल का हाल आप जानते हैं। जनरल अफजल के ऊपर मैंने काम किया था, फिर जनरल अफजल ने मेरे ऊपर कॉलम लिखवाया और मुझे पीटीआई का बंदा बना दिया। हालांकि पीटीआई वाले जो हैं वो मुझसे ऐसे भागते हैं जैसे वो पानी में फफूंदी फेंकते हैं तो जरासीम भागते हैं, ठीक है। तो बात ये है, इसको आप डिफेंस के साथ मुंसलिक करते हैं, ये है ही डिफेंस से मुंसलिक। हमारे मुल्क में सिर्फ वहां पे कुछ काम होता है जो डिफेंस के नीचे है, और वैसे भी ये कुदरती तौर पर भी और इसकी नोयत के एतबार से भी ये डिफेंस से रिलेटेड इसको बनाएं और डिफेंस वाले इसको देखें, तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि कोई सिस्टम बन सकता है। ये डिफेंस से इसलिए भी रिलेटेड है कि इससे हमारी इकानमी, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर सारा तबाह हुआ, हमारे लोग मरे, और लोगों की हिफाजत और इकानमी मिलिट्री को बहुत ज़रूरी है। अभी तो तीर शाह साहब ने सही मिसाल दी श्रीलंका की, और हमारी ख़वातीन ने जो ख़वातीन के मसाइल की बात की। हम जो बात भूल जाते हैं वो है बच्चों को और औरतों को, जो कि सबसे ज़्यादा मुतासर होते हैं। अभी आप देखें कि जो कोयले के ऊपर बड़ा हमारा काम हो रहा है, वो समर मुबारक मान साहब ने कितना उस पर शोरो गोगा किया, और उन्होंने कहा जी मुझे तो जब तक $5 अरब नहीं देंगे तो मैं तो काम शुरू नहीं करूंगा।
اور یہ کوئلہ جو سندھ سے میں نے نکالا, یہ بھی صحیح بات کی ماہرین نے کہ ایک طرف آپ کلائمیٹ چینج اور کاربن ایمیشن کو لیتے ہیں اور دوسری طرف آپ کوئلے کے پروجیکٹ بنا رہے ہیں. ہم تضادات کا شکار ہیں. مختصر میرے بھائی, یہ ڈیفینس سے متعلق کریں اس کو, اور ڈیفینس اس کو دیکھیں. ویسے بھی پانی, ڈیفینس صرف بم اور گولہ بارود نہیں ہے, ڈیفینس میں پانی بھی آتا ہے, ڈیفینس میں اکانومی بھی آتی ہے, انفراسٹرکچر بھی آتا ہے. تھینک یو میرے جذبات اور خیالات کو شامل کرنے کے لیے. بہت شکریہ تزین اختر صاحب. اب میں ایک عرض کروں, عراق کے اوپر بہت ساری تنقید آتی رہی ہے, اور وہ سارا جو ہمارے ڈیفنس کے لوگ ہیں وردی والے, وہ ان کے سپورٹ تھا اور ابھی تک اس کے اوپر. لیکن بہرحال یہ ہمارا جو ایک نان ٹرانسپیرنٹ طریقہ کار ہے نا, یہ چاروں طرف ہی پھیلا ہوا ہے. یہ کوئی وائرس جو کوئی ایسا ایجاد کرنا پڑے گا جو اس وائرس کو ختم کر سکے. منہاج صاحب, ڈاکٹر زینب میں ابھی آپ کی طرف آتا ہوں. پہلے یہ منہاج کھوکھر صاحب جو ہیں ان سے بات کریں. جی منہاج کھوکھر صاحب, پلیز انمیوٹ یور سیلف. السلام علیکم. پلیز گو اہیڈ. میں تھوڑا سا quickly I just want to introduce myself. Basically I live in Silicon Valley اور میں ڈاکٹر مہاجر محمد ان کا 5.5 سال جو ہے ایڈوائزر رہا ہوں, ٹیکنالوجی بزنس ایڈوائزر, اور I specialize in building new industries. I offered some solutions to Pakistan government back in 2015. 3.5 سال میں نے ان کے ساتھ مل کے, بلکہ with Ministry of Planning I tried to help. And I figured it out that things at the government level are very difficult to do. تو اس کے بعد بلکہ ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب انہوں نے مجھ سے 2018 میں he asked me to put together Pakistan's policy for renewable energy. تو وہ ہم نے 4 مہینے کی محنت کر کے وہ پالیسی بنائی, لیکن میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ it will not be implemented. تو کہنے لگے کیوں, میں تو خود ٹیکنالوجی فورس کا ہیڈ ہوں. میں نے کہا دیکھیں, our policy of 1992, 1996, 2003, 2006, 2013, 2016, they have not been implemented. Energy policies of these years, they have not been implemented. What do you think that now you can implement an energy policy? Anyway, وہ جو 2018 اپریل میں انرجی پالیسی جو اناؤنس ہونی تھی وہ 2018 میں نہیں ہوئی, وہ اگست 2019 میں اناؤنس ہوئی. And when I looked at that policy, it was completely different than what we had given to the government. So what happens? I think the problem in Pakistan is there is just too much political interference for any projects. And I think Zainab or somebody else mentioned here that it has to be project oriented. Abhi bhi jo funding jama hui hai, if it is not project oriented, it will not do any benefit. I think one of the biggest issue is that we get remittances from our overseas community, but we don't use their talent. And there are, I mean, I live myself in Silicon Valley. I meet with engineers every day. I mean, some of the top people in the industry. Hamare, aap dekhe, Cisco bahut badi company hai, multi-billion-dollar company. I mean, sara VP level jo hai, wo sare Pakistani hai. I mean, we never ask these people, I mean, you know, are there any solutions that we can provide? اب میں تھوڑے سے ایک اور واقعہ آپ کو بھی بتا دیتا ہوں کہ in the year 2000 جب عمران خان صاحب جو ہے واشنگٹن ڈی سی آئے تھے, تو اتفاق سے لوگوں جب پاکستانیوں کو بلایا گیا کام دیا, تو کوئی 250 لوگ جو ہے کمرے میں تھے. اینڈ عمران خان صاحب کی اسپیچ کے بعد جو ہے کچھ سوال جواب ہو رہے تھے, تو اٹ واز آل پولیٹیکل. تو میں نے ہاتھ اٹھا کے میں نے کہا آئی ہیو اے کوسچن کہ آپ کی جو ایگریکلچر جی ڈی پی تھی, آئی مین دیٹ واز سپوز ٹو بی, آئی مین ایگریکلچر گروتھ ریٹ تھا, دیٹ واز سپوز ٹو بی 3.85%, بٹ یو گاٹ اونلی 0.8%. 3.05 gap is missing. I mean, there is a gap. I mean, how are you going to fulfill that? تو اب وہ سیاسی حالات میں جو ہے اس طرح کا پاکستان کے لیے سوال جو ہے ذرا مشکل تھا. اینی وے عمران خان he tried his best. تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہم چائنا سے جو ہے ایک ٹیکنالوجی لے رہے ہیں
जिससे हमारे पानी की बचत जो है 30% जो है वो हमें बचत होगी, क्योंकि हमारे पास पानी की कमी है। तो मैंने इनसे कहा कि okay, I will sell my technology to China and you can buy from them, because my technology of solarized precision agriculture saves 95% of the water. Okay. तो उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि you have this technology, मैंने कहा yes I do. I mean, और उसके बाद जो है फिर उन्होंने एक साहब को मुकर्रर करने की कोशिश की कि भाई you should work with them, and I said I'm sorry, I have worked with Pakistan government before, I cannot work with this, I mean this individual, I mean because of not some political reasons, because the court did not allow that person. So anyway, the technologies are there, the solution is there. Just yesterday, I was at ComSat to see if there are, at ComSat University, to see if there are people being trained to do the projects. And unfortunately, they are not. And same thing, I did the audit for UET Lahore. Same problem. Right now, Pakistan needs certified solar installers. We don't have certified solar installers. America needs about 550,000 solar installers. I mean, but can Pakistan provide 100,000? I think we can do that, and that will bring a benefit of about $1.2 billion a year for Pakistan, and maybe about $5 billion within the next 3 years. So the solutions are there. Okay, fine. What we need to do is we need to identify the projects and work on those, and that's how we are going to get to somewhere. Otherwise, there's no future on all of this. The whole idea of climate change, resilience, and mitigation is not going to happen. Okay. Thank you. Thank you very much. Minhaj Khokar sir, perhaps you have my cell number and WhatsApp number. If you can drop your number so that I can get back to you afterwards. Okay, thank you so much. Dr. Zainab. Dr. Zainab. Can you hear me, Dr. Zainab? Ji. Can you hear me? जी, आप कुछ कहना चाह रही थी ना? You wanted to add some comment? I would just like to add one last comment here. कि हम जो जितनी सारी बातें कर रहे हैं, जाहिर है कि चेंज कहीं बहुत ऊपर से शुरू होना है, and without making a grand plan for climate change, we cannot move forward. Because we are all talking about various technicalities which need to be dealt with as a wholesome issue, or without a government climate plan, grand plan, how to move forward from now onwards by engaging all the provinces and all the. दूसरी किसी ने यहाँ पे क्वेश्चन छोड़ा था कि एजुकेशन पॉलिसी में चेंज लाना किसका काम है. I just want to address it that I do understand. I am an educationist and I'm a teacher, and certainly the change has to come from us also. जो हमारा पार्ट है हमें चेंज करना है. तो I just want to tell कि हम जो अपनी करिकुलम साइक्लिक रिवीजन होती है यूनिवर्सिटीज में अंडर ACC, वो BS की और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की, वो हम जो करते हैं और जो रिसेंट हमने की है, we have put special focus on environmental politics, global politics on environment, climate change issues in Pakistan, and the role of climate change in the political economy of Pakistan. तो इस तरह के कोर्सेज को अब हम पढ़ा रहे हैं और एक्सपर्ट्स को ऑन बोर्ड ले रहे हैं कि वो पढ़ाएं, और स्टूडेंट्स के लेवल से हायर एजुकेशन से ये चेंज हम कम से कम अवेयरनेस लाने की कोशिश करें. So as far as my university and my area is concerned, this is what we are taking forward. Okay. Khalid sir, Mahmood Khalid sir, you wanted to add something? सर जस्ट लास्ट थॉट डॉक्टर ज़ैनब से सर मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ, और मैं इस फोरम की मदद से ये भी एक मैसेज कन्वे करना चाहता हूँ कि इट्स नॉट जस्ट फ्लड्स. क्लाइमेट चेंज के बहुत डैमेजिंग इफेक्ट्स जो उनसे हैं वो हमारी हेल्थ में भी आ रहे हैं और एग्रीकल्चर की एडेप्टेशन के हवाले से भी. तो वी रियली नीड टू बी वेरी क्विक इन टर्म्स ऑफ डेवलपिंग अ कॉम्प्रिहेंसिव एडेप्टेशन प्लान, जिसकी मदद से हम आने वाले जो फ्यूचर है उसमें अपने आप को इस किस्म की कैटास्ट्रॉफिक जो हमारे इवेंट्स हैं उनसे बचा भी सकते हैं, एंड मे बी वी कैन improve our livelihood to an extent as well. Okay. Thank you very much. Anyone else want to add? Anyone else?
Yes, Zahra Khalid, please unmute yourself. जी मुनीर साहब, मैं इसमें ये ऐड करना चाह रही हूँ कम्युनिकेशन के पर्सपेक्टिव जी। से कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनका बहुत ज़्यादा रोल है। हम पहले रिन्यूएबल एनर्जी की भी बात कर रहे थे और उसमें हमने बात की थी कि जो हमारे डोनर्स हैं उस पे हमारे ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह का काम हो रहा है। तो उसमें जो अगला जो 2 चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सामने आ रही हैं कि अभी हमारे सामने आगे इलेक्शंस आ रहे हैं, तो उसमें हमने इन वाली चीज़ों का किस तरह हम इसको अवेयर कर सकते हैं और इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो उसमें बहुत ज़्यादा जो रोल आता है वो पार्लियामेंटेरियंस का आता है एग्जैक्टली। तो हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम इस तरह की नेटवर्किंग विद इन द कंट्री और नेशन वाइड जो है वो हम इस तरह चीज़ें बनाएं जो हमारे इन चीज़ों को अवेयर करने में हमारे वी हैव आल्सो हैव अ सोशल मीडिया। तो बहुत ज़्यादा इन चीज़ों की ज़रूरत है कि हम किस तरह जो है अपने पार्लियामेंटेरियंस को अपनी पब्लिक के साथ इंटीग्रेट करके किस तरह इनको इम्प्लीमेंट करें। ओके, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अली तौकीर शेख साहब, डॉक्टर ज़ैनब, डॉक्टर महमूद खालिद साहब, and Zahra Khalid and all others like who participated in it and extended your wonderful recommendations and suggestions, and certainly they will become part of the reports that we will be compiling soon, and it would be distributed to the concerned stakeholders as well, and looking forward to have a better framework for a climate resilient Pakistan. Thank you so much once again, and I'll be coming up with another webinar next Saturday at 2 p.m. Do watch it. Okay, thank you very much once again.